अस्सलाम वालेकुम, सिटी न्यूज़ के साथ में हूँ एतजाज नकी और मैं हूँ हुमा दुरानी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस दुआ के साथ। ऐ अल्लाह जो कादिर मुतलक और परेशानियों को टालने वाला है, अपने हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनकी आल के सदके में हमें हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन। गुजरपुरा मोटरवे पर खातून से ज्यादती के केस की गुत्थियां सुलझने की बजाय मजीद उलझ गई। पंजाब पुलिस तीसरे रोज भी मुलजमान का सुराग न लगा सकी। पुलिस ने सियालकोट लाहौर मोटरवे का सिक्योरिटी कंट्रोल भी संभाल लिया है। लाहौर साने गुजरपुरा की तहकीकात के दौरान कई सवाल पैदा हो गए। पुलिस ने मामले की तहकीकात के लिए मुद्दई मुकदमा सरदार शहजाद और उसके साथी से तफ्तीश शुरू की तो मुद्दई मुकदमा ने खातून के मुताबिक वो लाहौर से गुजरांवाला जा रहा था कि मोटरवे पर डॉल्फिन पुलिस को देखकर रुक गया। पुलिस ने नाम पता लिखा। मुद्दई मुकदमा के मुताबिक उसे इल्म नहीं कि मुकदमा उसकी मदीयत में दर्ज हुआ। दूसरी जानिब साने के बाद पुलिस को सियालकोट लाहौर मोटरवे की सिक्योरिटी का भी ख्याल आ गया। आईजी पंजाब ने एसपीओ और पीएचपी की मुश्तरका टीमों को लाहौर सियालकोट मोटरवे पर सिक्योरिटी गश्त का हुक्म दे दिया। मोटरवे पुलिस की हदूद में अब पंजाब पुलिस के एहलकार ड्यूटी के फराइज सर अंजाम देंगे। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन ज़िशान असगर का कहना है कि जाए वक़ुआ से शवाहिद इकट्ठे कर लिए गए हैं, डीएनए टेस्ट भी मुकम्मल कर लिए हैं, जराइम पेशा अफराद की प्रोफाइलिंग कर रहे हैं, रिकॉर्ड याफ्तगान से रवायती तरीके से तफ्तीश कर रहे हैं। मामले की तहकीकात के लिए 14 लोगों को शामिल तफ्तीश किया है। पुलिस मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए सरतोड़ कोशिशें कर रही है। ज़ैन नकवी, सच न्यूज़, लाहौर। ये माशरे के ऐसे पहलू हैं जिन पर बात करते हुए हम शर्मिंदगी, कराहत और कर्ब में मुब्तला हो जाते हैं, लेकिन जिनकी जिम्मेदारी है वही अगर झूठ और मुसलसल नाअहली पर डटे रहें तो सवाल तो बनता है, हम अब नहीं बोलेंगे तो कब बोलेंगे। मुस्लिम लीग नून ने सीसीपीओ लाहौर को फौरी तौर पर हटाने और निशान इबरत बनाने का मुतालबा कर दिया। मरियम औरंगजेब कहती हैं मोटरवे पर अंदोनाक वाकया रोनमा हुआ। एक मां को इसके बच्चों के सामने इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाया गया। सीसीपीओ कहते हैं खातून रात को बाहर क्यों निकली, खातून ने पेट्रोल क्यों चेक नहीं किया, मुल्क में हुकूमत की कोई रट नहीं। रियासत मफलूज है, वो औरतों को और पाकिस्तान के शहरियों को हिफाजत नहीं दे सकती। इसका मतलब है पाकिस्तान में इस वक्त कोई रूल ऑफ लॉ नहीं है, अपनी हिफाजतें खुद करें। इसका मतलब है कि औरतें शाम को घरों से बाहर ना निकलें। एक टॉक शो में कहता है कि मेरी मां जब मैं 6 साल का था तो मुझे साथ लेकर जाती थी अपनी हिफाजत के लिए। तो सीसीपीओ लाहौर साहब, इस मां के साथ भी 3 बच्चे थे, उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी आपके ऊपर थी, रियासत के ऊपर थी, कानून नाफिज करने वाले अदारों के ऊपर थी। आज पाकिस्तान की 11 करोड़ बच्चियां, बेटियां ये मुतालबा करती हैं कि इस सीसीपीओ को नौकरी से निकाला जाए, इस सीसीपीओ को इबरत का निशान बनाया जाए, इस सीसीपी लाहौर को इसके साथ वो कार्रवाई हो कि आने वाले जितने अफसरान हैं उनके लिए एक एग्जाम्पल सेट की जाए। ये बयान उतनी ही सजा इस बयान पर इनको देनी चाहिए जितनी उस रेपिस्ट को दी जाएगी। जो ये रेप विक्टिम शेमिंग करते हैं और अफसरान करते हैं, अपनी ड्यूटी के ऊपर होते हैं, कॉल ऑफ ड्यूटी की नफी करते हैं और अपना बर्डन, अपनी नाअहली का बर्डन, अपनी ओवरसाइट का बर्डन किस पर डालते हैं? उस मजलूम मां पर जिसको इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाया गया। फौरी तौर पर इसको नौकरी से बर्खास्त करना चाहिए। कौमी असेंबली की कायमा कमेटी मजहबी उमूर ने मोटरवे पर खातून के साथ ज्यादती की शदीद अल्फाज में मुजम्मत करते हुए मुत्तफिका करारदाद मंजूर कर ली। कमेटी अराकीन ने वाकये को माशरे पर धब्बा करार दे दिया, जबकि सीसीपीओ को गैर जिम्मेदाराना बयान पर मुआफी और तहकीकात का मुतालबा भी किया। नून लीगी और पीटीआई के 2 अराकीन ने मुजरिमों को सरेआम फांसी की तजवीज दे दी। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए मजहबी अमूर और बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी का इजलास चेयरमैन मौलाना असद महमूद की ज़ेर सदारत हुआ, जिसमें गुज़िश्ता रोज मोटरवे लाहौर पर खातून को बच्चों के सामने ज्यादती का निशाना बनाने की शदीद अल्फाज में मुजम्मत करते हुए करारदाद मुजम्मत मंजूर की गई।
کمیٹی اراکین نے موٹر وے پر زیادتی کا واقعہ معاشرے پر دھبا قرار دیا، جبکہ تحریک انصاف کے رکن مجاہد علی اور نون لیگی چودھری فقیر محمد نے موٹر وے زیادتی کیس کے مجرمان کو سرعام پھانسی دینے کا مطالبہ کیا، جبکہ بعض اراکین کا سی سی پی او کو برطرف کرنے کا مطالبہ بھی سامنے آیا۔ قرارداد میں سی سی پی او کو اپنے غیر ذمہ دارانہ بیان پر معافی، جبکہ سرکاری افسر کے خلاف تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا گیا۔ یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ پنجاب میں ایک اور بیٹی درندوں کی ہوس کا نشانہ بن گئی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے حلقے توسہ شریف میں بھی بچوں کے سامنے ماں کو درندگی کا نشانہ بنا دیا گیا۔ لواحقین کے احتجاج پر مقدمہ درج اور میڈیکل رپورٹ تو جاری ہو گئی، لیکن بااثر ملزمان تاحال قانون کی گرفت سے دور ہیں۔ صوبہ پنجاب میں امن و امان کی بگڑتی صورتحال انتہائی تشویشناک۔ بار بار سربراہان کی تبدیلی کے باوجود پولیس کی کارکردگی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں۔ لاہور میں انصاف کا دعویٰ کرنے والے وزیر اعلیٰ کے اپنے گھر میں ہی خاتون کی عزت تار تار، کہیں اور نہیں۔ وزیر اعظم پنجاب کے شہر گجرانوالہ میں پڑوسی نے کمسن بچی کو زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ میڈیکل رپورٹ میں بچی سے زیادتی کی تصدیق ہو گئی۔ گجرانوالہ میں تھانہ سبزی منڈی کے علاقے میں 12 سالہ بچی سے زیادتی کا واقعہ، میڈیکل رپورٹ میں بچی سے زیادتی کی تصدیق ہو گئی۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزم وقاص عرف گلشیر متاثرہ بچی کا ہمسایہ ہے اور اس نے بچی کو ورغلا کر زیادتی کا نشانہ بنایا، جبکہ متاثرہ بچی لائبہ ڈی ایچ کیو اسپتال میں زیر علاج ہے، جہاں ملزم کو لے جا کر متاثرہ بچی سے دوبارہ شناخت کروائی گئی، جس پر بچی نے ملزم کو دیکھ کر تصدیق کی کہ اسی ملزم نے زیادتی کا نشانہ بنایا۔ گھریلو جھگڑے کا خوفناک انجام، شیخوپورہ میں ماں نے شوہر سے جھگڑے پر نومولود کو گٹر میں پھینک دیا، جس کے بعد بچے کی لاش نکال لی گئی۔ پولیس نے ملزمہ اور اس کے والد کو گرفتار کر لیا۔ شیخوپورہ کی لیبر کالونی کی رہائشی ثنا بی بی کی 10 ماہ قبل ندیم سے شادی ہوئی تھی۔ ملزمہ کا اپنے شوہر سے جھگڑا رہتا تھا۔ ملزمہ نے اپنی والدہ مقدس بی بی کے کہنے پر طیش میں آ کر اپنے 12 دن کے بچے کو گٹر میں پھینک دیا، جس سے وہ جاں بحق ہو گیا۔ بچے کی لاش نکال لی گئی۔ پولیس نے ملزمہ اور اس کی والدہ کو گرفتار کر لیا۔ خیرپور میں مدرسے کا استاد جلات بن گیا۔ سبق یاد نہ کرنے پر کمسن طالب علم پر بہیمانہ تشدد کر ڈالا۔ پہلے تاروں سے تار تار کیا، پھر دل نہ بھرا تو تب تھپڑ برسا دیے۔ بچے کی چیخو پکار بھی ظالم استاد کا دل موم نہ کر سکی۔ شاگرد پر تشدد کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ قائد اعظم محمد علی جناح کیسا پاکستان چاہتے تھے؟ آپ کی سیاسی بصیرت کیا تھی؟ کیا 1947 کے بعد کا پاکستان یا آج کا پاکستان واقعی جناح کا پاکستان ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو آج ہر پاکستانی کے ذہنوں میں ہے۔ یوں بھی ہمیں آزادی کی دنیا ہوئی حیران، اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان۔ تاریخ میں بہت کم افراد ہیں جنہوں نے تاریخ کا رخ موڑ دیا، دنیا کے نقشے پر تبدیلی لے آئے یا ایک قوم کے تصور کو ریاست میں سمو دیا، مگر قائد اعظم محمد علی جناح نے حیرت انگیز طور پر یہ تینوں مارکے سر کر کے تاریخ میں اپنا نمایاں مقام بنایا۔ تحریک آزادی پاکستان جب زوروں پر تھی تو ایک نعرہ زبان زد عام ہو گیا، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ یہ صرف نعرہ نہیں تھا بلکہ ہر اس دل کی ترجمانی تھی جو اپنی جان، اپنا مال، حتیٰ کہ اپنی عزت بھی اس مقصد کے لیے اس طرح قربان کرنے کو تیار تھا۔ انتقال اقتدار کی تقریب میں ماؤنٹ بینٹن نے جب آپ کو مشورہ دیا کہ نئے ملک میں عدل و انصاف اور رواداری کی وہ مثال قائم کریں جو مغل بادشاہ اکبر نے قائم کی تھی، تو آپ نے جواب میں فرمایا، عدل و انصاف اور رواداری کی مثالیں ہمیں اس سے بہت پہلے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مل چکی ہیں۔ کسی نے آپ سے سوال کیا پاکستان کا دستور اور آئین کیسا ہوگا، تو آپ نے برجستہ جواب دیا، پاکستان کا دستور اور آئین قرآن و سنت کے مطابق ہوگا۔ دنیا میں دو ریاستیں ہیں جو نظریاتی سطح پر وجود میں آئیں، ایک مدینہ اور دوسری پاکستان۔ اس کی بنیاد رکھنے والے قائد اعظم ہر طرح کی مذہبی انتہا پسندی، فرقہ واریت
اور ہر قسم کے تعصب سے پاک وطن چاہتے تھے۔ وہ کیسے پاکستان کی تشکیل چاہتے تھے جہاں آئین کی حرمت کو مقدم تصور کیا جائے، جہاں پارلیمان آزادی و خود مختاری سے فیصلے کر سکے، جہاں ہر شہری کو بلا امتیاز رنگ، نسل، قوم اور مذہب کے انصاف میسر ہو، جہاں درسگاہیں علم و دانش کا گہوارہ ہوں، تعلیم، روزگار اور صحت ہر شہری کا بنیادی حق ہو، جہاں عورت کی عزت اور توقیر کو مقدم رکھا جائے اور ریاست آدمیت کے احترام کو اول جانے۔ جب آپ نے پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی سے خطاب کیا تو اس میں واضح اور واشگاف الفاظ میں کہا، آپ سب پاکستانی ہیں، آپ کا جو بھی عقیدہ ہے آپ اس پر عمل کیجئے اور اپنی عبادت گاہوں میں جائیں، یہ آپ کا نجی معاملہ ہے، پاکستان سب کا وطن ہے۔ اسی تاریخ ساز تقریر میں اس ملک میں ہر قسم کی معاشرتی اور معاشی برائیوں کو پنپنے نہ دیا جانے پر بھی زور دیا گیا۔ جناح آف پاکستان میں اور مس فاطمہ جناح میرا بھائی میں ایک واقعہ نقل کرتی ہیں کہ ایام آخر میں ڈاکٹرز نے قائد اعظم کو مکمل آرام کا مشورہ دیا تو آپ اپنی بہن سے مخاطب ہوئے، کیا تم نے کبھی کسی جرنیل کو اس وقت رخصت پر جاتے ہوئے دیکھا ہے جب اس کی فوج میدان جنگ میں اپنی بقا کے لیے مصروف پیکار ہو؟ اس پر فاطمہ جناح نے کہا کہ آپ کی زندگی بہت قیمتی ہے، جس پر محمد علی جناح نے جواب دیا، مجھے تو ہندوستان کے 10 کروڑ مسلمانوں کی فکر ہے۔ کسی بھی باشعور پاکستانی سے اس سوال کا جواب پوچھیں کہ کیا آج ایک پاکستان قائد اعظم کا پاکستان ہے تو جواب نہ ملے گا۔ قائد اعظم جیسا پاکستان چاہتے تھے اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم آج ایک بار پھر قائد اعظم کے فرمودات کا جائزہ لیں اور ملک و قوم کے مفادات کے لیے انہیں مشعل راہ بنائیں، کیونکہ حقیقی اور ایک ہی پاکستان وہی تھا جس کے خطوط قائد اعظم استوار کر گئے تھے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعظم عمران خان ایک روزہ دورے پر کوئٹہ میں موجود ہیں۔ وزیر اعظم سے وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال نے ملاقات کی، جس میں بلوچستان کی ترقی کے معاملات، وفاقی حکومت کے تعاون سمیت باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم کو وزیر اعلیٰ بلوچستان کی جانب سے ترقیاتی اقدامات اور امن امان کی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ عمران خان نے صوبائی حکومت کے ترقیاتی پروگرام اور امن و قیام کے لیے اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ عمران خان نے وزیر اعلیٰ کی قیادت میں صوبائی حکومت کی کارکردگی کی تعریف کی اور یقین دلایا کہ وفاقی حکومت صوبے کے مفاد میں کیے گئے تمام فیصلوں اور اقدامات پر صوبائی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا 72واں یوم وفات انتہائی عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے مزار قائد پر حاضری دی اور کہا کہ قائد اعظم کے شہر کراچی کی ترقی کے لیے سب کو مل کر کام کرنا چاہیے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی برسی کے موقع پر صدر ڈاکٹر عارف الوی نے مزار قائد پر حاضری دی۔ گورنر اور وزیر اعلیٰ سندھ بھی صدر عارف الوی کے ہمراہ تھے۔ صدر مملکت نے مزار پر پھول رکھے اور فاتح خانی کی، جبکہ مہمانوں کی کتاب میں تاثرات قلم بند کیے۔ اس موقع پر صدر عارف الوی کا کہنا تھا کہ محنت کر کے پورے سندھ کے حالات بہتر کیے جائیں گے۔ قائد اعظم کے شہر کراچی کی ترقی کے لیے سب مل کر کام کریں گے۔ سب مل کر اگر اس قوم کو جو قائد اعظم محمد علی جناح نے جو ملک بنایا تھا اس کے لیے اگر محنت کریں گے تو کوئی وجہ نہیں کہ کسی قوم سے ہم پیچھے رہ جائیں۔ شہر قائد کی ترقی کے لیے وفاق اور صوبائی حکومت ایک ساتھ ہے۔ ڈی جی رینجرز میجر جنرل عمر بخاری نے بھی مزار قائد پر حاضری دی۔ اس موقع پر ڈی جی رینجرز نے مزار قائد پر فاتح خانی کی اور پھول چڑھائے۔ قائد اعظم کی وفات کو 72 برس بیت گئے، لیکن کچھ واقعات ابھی بھی حل طلب ہیں۔ بابا قوم کے جنازے کے حوالے سے کچھ حقائق عوام سے پوشیدہ ہیں۔ اکثریت کا خیال ہے کہ 11 ستمبر 1948 کو انتقال کے بعد قائد اعظم محمد علی جناح کی نماز جنازہ صرف ایک مرتبہ ادا کی گئی اور یہ نماز مولانا شبیر احمد عثمانی نے پڑھائی، مگر حقیقت اس کے برعکس ہے۔ بانی پاکستان کی نماز جنازہ 2 مرتبہ ادا کی گئی، ایک مرتبہ اہل تشیع کے طریقے سے اور دوسری مرتبہ اہل سنت کے طریقے سے۔ مورخین کا کہنا ہے کہ اہل تشیع کے طریقے سے نماز جنازہ مولانا سید انیس الحسنین رضوی نے ادا کی تھی اور اس بات کی تصدیق انہوں نے خود کی ہے۔
सैयद अनीजुल हसनैन रिजवी कहते हैं ये 11 और 12 सितंबर की दरमियानी रात थी। मैं अपने घर में सो रहा था कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाजा खोला तो बताया गया कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का इंतकाल हो गया है और मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने मुझे गवर्नर जनरल हाउस बुलाया है। मैं सरकारी गाड़ी में गवर्नर जनरल हाउस पहुंचा तो फातिमा जिन्ना ने बेगम नुसरत अब्दुल्ला हारून के जरिए इस ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं कायद-ए-आज़म के गुस्ल और तकफीन का एहतमाम शिया असना अशरी के मुताबिक इंतजाम करूं और बाद इनकी नमाज जनाजा भी पढ़ाऊं। उनका कहना था कि कायद-ए-आज़म के कमरे से मुल्हिक गुस्ल खाने में असना अशरी तरीके के मुताबिक कायद-ए-आज़म की मैयत को गुस्ल दिया गया और कफन पहनाया गया। इसके बाद नमाज जनाजा पढ़ाई गई जिसमें कराची के एडमिनिस्ट्रेटर हाशिम रजा, कराची के इंस्पेक्टर जनरल पुलिस सैयद काजिम रजा, सिंध के वजीर आला यूसुफ हारून, आफ्ताब पिसर खातिम अलवी वगैरह ने शिरकत की। नमाज जनाजा के बाद मैयत को राहदारी में रख दिया गया ताकि अवामुल नास आखिरी दीदार कर सके। इसके बाद मैयत अलम के साए में फौजी गाड़ी में मकाम तदफीन की तरफ रवाना हुई, जहां लाखों आदमियों ने अलामा शबीर अहमद उस्मानी की क़यादत में दोबारा नमाज जनाजा अदा की। कायद-ए-आज़म की तदफीन के बाद मौलवी सैयद गुलाम अली अहसन मशहदी अकबर आबादी ने ये तरीका शियासना अशरी तलकीन भी पढ़ी थी। तलकीन पढ़ाए जाने के बाद कब्र पर वजीर आज़म पाकिस्तान, वफाकी वुज़रा और इस्लामी ममालिक के सफीरों ने मट्टी दी। यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। कराची के इलाके फेडरल बी एरिया की सड़कें टूट फूट का शिकार हैं, जबकि सीवरेज का निजाम भी दरहम भरहम हो चुका है। मजीद बता रहे हैं शाहिद एजाज। जी शाहिद, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची के इलाके गुलबर्ग टाउन में और यहाँ पर भी जो है सड़कें जो है तालाब का मंजर पेश कर रही है। सीवरेज का निजाम धर्म भरम है। जैसे मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकता है फदान कि यहाँ पर एक कॉलेज भी है, यहाँ पर एक जो है इंटरमीडिएट का कॉलेज भी मौजूद है और यहाँ पर जो है अभी तक जो है कोई सफाई का निजाम नहीं। इसके साथ ही यहाँ पर कचरे का ढेर लगा हुआ नजर आता है और जो है गटर उबल रहे हैं यहाँ पर, और यहाँ पर जो है सीवरेज का निजाम धर्म भरम है। पूरी सड़क जो है तालाब का मंजर पेश कर रही है। लोग यहाँ से पैदल सफर नहीं कर सकते, गाड़ियां नहीं गुजर सकती, जगह जगह खड्डे मौजूद है यहाँ पर। और यही जो शारा है यहाँ पर मेन हॉस्पिटल के लिए भी जाती है, जो आगे की तरफ जो एक हॉस्पिटल भी कायम है हार्ट का। इसके अलावा यहाँ पर जो इलाका मकीनों को बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इस इलाके के अंदर जो है बारिश होने के बाद से अभी तक जो है निजाम धर्म भरम नजर आता है लोगों को आने जाने में, और यहाँ पर जो है बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नजर आ रही है। इसके साथ जो है ये गंदे पानी से कई बीमारियां जन्म ले रही है और जो है यहाँ पर जो है मजीद जो है लोगों को परेशानी का हाल है। कोई पुरसाने हाल नहीं है, यहाँ पर लोग पैदल सफर नहीं कर सकते, गाड़ियां नहीं गुजर सकती और यहाँ पर जो है मजीद लोग इलाका मकीन जो एप्लीकेशनें दे दे के थक गए, लेकिन इंतजामिया की जानिब से, जिला इंतजामिया की जानिब से जो है अभी तक कोई भी कार्रवाई अमल में नहीं आई है, कोई पुरसाने हाल नहीं है। जी शुक्रिया शाहिद, आप हमें अपडेट कर रहे थे। लाहौर की आम मार्केटों में चीनी के दाम ज्यादा होने की वजह से यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी की खरीदारी के लिए रश बढ़ गया है। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी 68 रुपए और आम बाजारों में 105 रुपए फी किलोग्राम में फरोख्त की जा रही है। इस हवाले से मजीद जानते हैं वकार हुसैन से। जी वकार। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह लाहौर में भी जो चीनी की कीमतें हैं वो आसमान से बातें कर रही हैं और आम मार्केट में जो चीनी की कीमत है वो 105 रुपये फी किलोग्राम के हिसाब से फ़रोख्त की जा रही है, जिसकी वजह से आम शहरियों को शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। और आए रोज़ शहरियों की जानिब से यही हुकूमत से मुतालबा किया जाता है कि आम मार्केट में भी चीनी के जो दाम हैं वो नीचे होने चाहिए। मैं इस वक्त यूटिलिटी स्टोर पर मौजूद हूँ, लेकिन अच्छी खबर यह है कि यूटिलिटी स्टोर पर जो चीनी है वो वाफर मकदार में मौजूद है। यही वजह है कि यूटिलिटी स्टोर पर काफ़ी रश देखा जा रहा है, क्योंकि शहरी जो सोदा सल्फ लेते हैं साथ वो चीनी भी लेकर जाते हैं और एक चीनी का थैला उन्हें 2 किलोग्राम का दिया जाता है। मेरे पास इस वक्त सार्फिन मौजूद हैं, उनसे बातचीत करते हैं कि वो इस वाले से क्या कहना चाहेंगे। जी आप बताइएगा कि आम मार्केट में चीनी की जो कीमतें हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन कंट्रोल रेट पर यूटिलिटी स्टोर पर मिल रही हैं। बाहर मार्केट में बेसिकली ये है कि 105 रुपये की मिल रही है, जो कि अपने पास से कोई 105 देता है, कोई 110 ज़्यादा महंगाई। पर इसका ये फ़ायदा है यूटिलिटी स्टोर के, यहाँ पे 68 रुपीज़ पर केजी है और आराम से इजीली 2 kg 4 kg हमें मिल जाता है। इसका फ़ायदा यही है कि यूटिलिटी स्टोर पे चीनी वाफर मकदार पे। बस ये है कि अगर गवर्नमेंट को ये चाहिए कि बाहर जो सी मार्केट है उसमें ना कंट्रोल करे कीमत को चीनी की, क्योंकि बाहर तो 105-10 रुपये है, यहाँ पे यूटिलिटी पे 68 है। इनको ये भी चाहिए कि मार्केट में 68 रुपीज़ पर केजी करे। जी आपने सुना कि सार्फिन ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि हुकूमत को चाहिए कि आम मार्केट में भी चीनी के जो दाम हैं वो नीचे लाने के लिए ठोस इकदाम किए जाएँ और शहरियों का ये भी कहना है कि यूटिलिटी स्टोर पर चीनी की किल्लत नहीं होनी चाहिए और रोज़ाना की बुनियाद पर उन्हें चीनी मिलनी चाहिए ताकि उन्हें सस्ती चीनी फराहम हो सके।
जी बहुत शुक्रिया वकार हुसैन। पेशावर में बीआरटी बस में आग लग गई, तमाम मुसाफिर महफूज रहे हैं। बस में आग लगने का ये तीसरा वाकया सामने आ रहा है। आपको बताएंगे पेशावर में बीआरटी बस में आग लग गई है, मुसाफिरों को बहिफाजत निकाल लिया गया है। निश्तराबाद नागरा दफ्तर के सामने बीआरटी बस में आग लगी। बीआरटी बस में आग लगने का ये तीसरा वाकया है। मजीद तफसीलात जानेंगे अदनान शाहिद से। जी अदनान शाहिद, बताइएगा पेशावर में बीआरटी बस में आग लग गई है। जी देखो, देखिए ये पेशावर का इलाका है निश्तराबाद। यहाँ से बीआरटी की बस गुजर रही थी कि अचानक से जो है वो आग भड़क उठी। तमाम मुसाफिरों को जो है बाहिफाजत बीआरटी बस से निकाल लिया है, जिसमें मर्द, बच्चे और खासतौर पर जो खवातीन हैं, क्योंकि बैक साइड से जो है वो आग लगी थी, तो यहाँ पर जो है जो बड़े मर्द हजरात होते हैं वो एक बड़ी तादाद में मौजूद होते हैं। तमाम उनको बाहिफाजत जो है वो निकाल लिया है। और ये बीआरटी का जो बस पे आग लगने का वाकया पहला नहीं है। इससे पहले हैदराबाद के इलाके में एक अफसोसनाक वाकया पेश आया था। उसके बाद जो ताकाल का इलाका है वहां पर चलते चलते बीआरटी बस में अचानक आग भड़क उठी थी। ताहम अब ये तीसरा वाकया है कि नादरा दफ्तर के बाहर जो निश्तराबाद का इलाका है यहाँ पर बीआरटी बस में अचानक से जो है वो आग भड़क उठी थी। बाकी की इत्तला मिलती ही जो इमदादी टीमें हैं वो मौके पर पहुंच गई और उन्होंने जो है रेस्क्यू 1112 की टीमों ने जो है आग बुझाने का काम जो है वो शुरू कर दिया। ताहम आधे घंटे की बाद जो है तकरीबन आग पर जो है वो काबू पा लिया गया है। इस पर आग पर काबू पा लिया गया है। बहुत शुक्रिया अदनान शाहिद, आप हमें अपडेट कर रहे थे। सच न्यूज से फिलवक्त इतना ही। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच।